अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। आज का दिन पाकिस्तान के अंदर बहुत ही अहम होने लगा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पेशावर के अंदर एक बड़ा जलसा हो रहा है, जिसके हवाले से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इस जलसे के अंदर कोई बहुत ही बड़ा सरप्राइज़ मिलने वाला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उन्होंने कल टेलीविज़न पे ये बात कही कि एक बड़ा सरप्राइज़ है जो अभी नहीं बताया जा सकता। तफसील से सवाल से बात करते हैं। तहरीक इंसाफ की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसी रही? क्या सिर्फ टोटल पूरा किया गया या वो मस्बत थी, उसका कोई बड़ा सियासी फ़ायदा होने लगा है, या उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कोई कमज़ोरी दिखाई गई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखने के बाद यूँ हालात जा सकते हैं कि जैसे कोई खौफजदा सा माहौल क्रिएट किया गया। इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। नून लीगी आजकल बरतानिया से इंपोर्ट किया गया एक बंदा जो रोज़ाना ट्विटर पे बैठ करके हमें धमकियां दे रहा होता है, स्पेशली मुझे और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं उन्हें गद्दार डिजिटल, उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूं। उसने वीडियो बना करके डराने धमकाने की कोशिश की और जो झूठ बोले उसमें आपके साथ वो क्लिप भी शामिल करूँगा। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर एक हैरानकुन चीज़ जो पहली मरतबा मैं देख रहा हूँ, नोट कर रहा हूँ, वो ये कि बहुत सारे पाकिस्तानी लाखों की तादाद में, कम से कम हज़ारों की तादाद में जो सोशल मीडिया के ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं, वो तो अलग बात, वीडियोस बना रहे हैं। पूरी दुनिया से, ओवरसीज़ से, पाकिस्तान के अंदर से वो नौजवान 17-18 साल के स्कूल के, कॉलेज के तलबा जो हैं वो बड़ी तादाद के अंदर टिकटॉक पर वीडियोस बना करके इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दे रहे हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किस तरह से एक इदारे के लिए नुकसान साबित हो रही है पाकिस्तानियों के अंदर, इस पर तफसील से बात करते हैं। नून लीगी एक MPA हैं गालिबन आयशा रजब, उनका मामला तलाल चौधरी के साथ बड़ा ख़राब हो चुका है। वही तलाल चौधरी जिसको तंजीम साजी करते हुए मार पड़ी थी, आपको याद हो, लड़की के भाइयों ने कूटा था, वो यही लड़की थी। इसकी तफसीलात आपके साथ शामिल करता हूँ। आजकल ये बेचारी वास्ते डाल रही है कि कोई इसको पकड़ो, ये फिरौन बन चुका है नॉल। ये नून लीग के अंदर किस तरह की गंदी और घटिया हरकतें ये कर रहे हैं अपनी ख़वातीन सियासतदाना जो होती हैं उनके साथ, उसकी तफसीलात अनफॉर्चुनेट है, आपके साथ शामिल करूँगा। जज साहब का बेटा 2 नौजवान लड़कियों को, मासूम बच्चियों को कुचल के अपनी गाड़ी से 2 दिन हवालात में रहने के बाद बरी होकर के घर चला गया। इसकी तफसीलात हैरानकुन है, अफसोसनाक है, बहुत ही अफसोसनाक है, लेकिन आपके साथ शामिल करूँगा। तहरीक इंसाफ का आज का जलसा जो है वो पेशावर के अंदर हो रहा है। तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत उसके अंदर शामिल होगी। बड़ी तादाद में लोगों की आमद को मुतवक्के समझा जा रहा है। सोशल मीडिया के डिजिटल सहाफ़ी अभी से, इस वक्त जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ, सुबह का वक्त है पाकिस्तान में, वहाँ पर मौजूद हैं। हज़ारों की तादाद में कुर्सियाँ लगाई गई हैं। कहा जा रहा है कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब तहरीक इंसाफ के जलसे के स्टेज से हमें नज़र आएगा। अलबत्ता दूसरी तरफ कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की जानिब से, बैरिस्टर गौहर जो हैं, ये तो होम्योपैथिक से एक टेम्प्रेरी हैं अपना चेयरमैन, इनके हवाले से मैंने एक दफ़ा कहा था कि इन्हें ये जब एक जगह कह रहे थे सहाफ़ी को, भाई मैं चेयरमैन हूँ, मेरे साइनों से ये सब कुछ होता है, तो मैंने इन्हें ट्विटर पे ये बताया था कि भाई आप वो रुमाल हैं कि जब बस कहीं पे रुकती है तो पैसेंजर उठकर बाहर पानी पीने जाता है तो सीट पे अपना रुमाल फेंक जाता है। आपकी हैसियत सिर्फ तहरीक इंसाफ में चेयरमैनी की सिर्फ इतनी ही है। कल इन्होंने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जब ट्वीट किया कि हमें टेम्परेचर कम करना चाहिए और इस तरह की ये होम्योपैथिक सी, तो मैंने इनके ऊपर लिखा कि भजन मिन्नत समाजत से तो आप पिछले 2 साल से मामलात हल करने की कोशिश कर ही रहे हैं, लेकिन मामलात हल नहीं हो रहे हैं। नहज यहाँ तक जो पहुँची है वो खान साहब की बहन को बालों से पकड़ के घसीटने के बाद यहाँ तक पहुँची है। इमरान खान को 6 हफ्तों से ज़्यादा बिल्कुल तनहा अकेला करके बंद कर दिया गया, तो उसके बाद क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप अपने लीडर से? कल तक आप खान की रिहाई मांग रहे थे, आज आप खान की मुलाकात मांग रहे हैं। तो उसके बाद गौर साहब जो है मुझे ब्लॉक करके निकल गए। तो चलें ठीक है, करते रहें ब्लॉक, आपके ब्लॉक करने से क्या फ़र्क पड़ता है। बहरहाल उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बातें तो उन्होंने ठीक की, जितनी भी बातें उन्होंने कही हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर लॉजिकल थी, टू द पॉइंट थी, एग्रेसिव नहीं थी। लेकिन उन्होंने जो बातें की हैं, खासकर उन्होंने एक जगह पे ये कहा कि ये -1 नहीं होगा, ये सबको माइनस कर दिया जाएगा फिर अगर आपका रवैया यही रहा तो। ये बड़ा डीप और बड़ा गहरा पॉइंट था उनका। अब मुझे ब्लॉक कर दिया, दैट डजंट मीन कि मैं उनके साथ कोई पर्सनल ग्रज निकालूंगा। जहाँ पे वो बात ठीक करेंगे तो आई विल टेल यू, ये बात उनकी बहुत पॉजिटिव थी एंड आई लाइक दैट। लेकिन दूसरी तरफ एक जगह पे जब असद कैसर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाइपर होते हुए कहा कि तुम होते कौन हो, तुम मुलाजिम हो, तुम्हारी औकात क्या है, तो मतीउल्लाह जान साहब की फ़ौरन से आवाज़ आई, नीचे बैठे होते हैं वो, आजकल बड़ी ज़बरदस्त सहाफ़त उनकी इस्लामाबाद के अंदर हमें नज़र आ रही है। तो उन्होंने पूछा जी किसके बारे में आप ये बात कर रहे हो? फौरन बैरिस्टर गौर साहब ने कहा नहीं, वो वजीरों के बारे में कर रहे हैं। तो मतलब कहीं ये ना आपको लग जाए कि उन्होंने किसी और ताकत को ये कह दिया कि तुम तो मुलाजिम हो, नहीं, हम वजीरों के बारे में कर रहे हैं। बड़ी जल्दी बैरिस्टर गौर साहब ने कवर किया। बहरहाल ये एक हिकमत अमली थी तहरीक इंसाफ की, मैं समझता हूँ
کہ جو ایک ایسی پریس کانفرنس کی گئی جس کے بعد پورا پاکستان 17-18 سالوں کے نوجوان بچوں سے لے کر کے بزرگ تک اس وقت ٹک ٹاک، فیس بک، ہر جگہ پر ویڈیوز ڈال رہے ہیں، پوسٹیں بنا رہے ہیں، جو سامنے نہیں آ سکتا وہ اے آئی جنریٹڈ کانٹینٹ شیئر کر رہا ہے کہ اتنی زیادہ سبکی ہوئی کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی ہوا نہیں کہ ایک ادارے کے سربراہ اسپوک پرسن آ کر کے ایک پاکستان کی تاریخ کے سب سے مشہور شخص جو لوگوں کے اندر پاپولر ہے، جس نے 4 کروڑ سے زیادہ ووٹ لیا ہوا ہے، صوبے کے اندر اس کی حکومت ہے، اس کے حوالے سے ایسے الفاظ، تو یہ جو جتنا بھی لیش بیک ہے پاکستانی قوم کی طرف سے جو آ رہا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت نے بیٹھ کر کے یہ حکمت عملی بنائی کہ ہم اس کا جو لیش بیک ہے وہ اپنی طرف واپس نہیں لیں گے، لیٹ دیم ڈو، کہ جو انہوں نے کیا، جو انہوں نے کہا، ہم جو ہے وہ ایک پازیٹیو بات آ کر کے کریں گے۔ تو پازیٹیو باتیں تمام لیڈران نے وہاں پر کی کہ پاکستان کی بربادی کی وجہ کیا ہے اور جو کچھ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے یہ کسی بھی طرح قابل قبول نہیں ہے، جو جمہوریت کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ اوورال جو پریس کانفرنس تھی وہ ایک پازیٹیو پریس کانفرنس تھی، لیکن اس میں دھمکی کا جواب دھمکی اور غصے کا جواب غصے سے وہاں پر نہیں دیا گیا، اسی لیے لوگ کسی حد تک یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آج کے جلسے میں کچھ ایسا جواب ضرور اس حوالے سے آئے گا۔ آپ کو چھوٹا سا کلپ دکھاتا ہوں، یہ راشد نصر اللہ نام ہے، یہ نواز شریف کے ثنا خوان ہیں۔ مطلب نواز شریف جب موڈ میں ہوتے ہیں، رات کو کبھی ان کا موڈ ہو کچھ میوزک وغیرہ سننے کا، ایمی دل ٹہلانے کا، تو ان کو بلاتے تھے، لندن میں یہ رہتے تھے، انہی کے گھر کے نیچے کام شام کرتے تھے جو بھی، تو یہ آ کر کے نواز شریف کی شان میں کہی ہوئی غزل پڑھ کر کے ان کو سناتے تھے۔ بائی دا وے ان کا جو تعارف ہے وہ یہی ہے۔ پچھلے دنوں ان کا ایک کلپ سوشل میڈیا پہ بڑا وائرل ہوا جس میں انہیں انگریزی کے 3 لفظ یہ جو ہے وہ صحیح سے نہیں ادا کر سکے، ٹیڑھی میڑھی انگریزی بول رہے تھے، تو لوگوں نے بڑا ان کا مذاق اڑایا۔ تو یہ نواز شریف کی شان میں قصیدے پڑھنے والے ایک درباری ہیں جن کو پاکستان بلا کر کے آج کل کوئی عہدہ شہدہ بھی دیا ہوا ہے کہ چلو آج تم یہ والے معاملات یہاں پر سنبھال لو، تو وہ آج کل ٹویٹوں کے ذریعے دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں، ہمیں بھی دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ چھوٹا سا کلپ ہے، آپ ذرا سماعت کریں۔ جتنے ڈیجیٹل دہشت گرد اور ڈیجیٹل غدار ہیں، جیسے عمران ریاض، جیسے شہباز گل، موہت پیرزادہ، شہزاد اکبر، صابر شاکر، علاؤالدین، سارا میر، ابو بکر، علی زئی، وہ پی ٹی آئی ہونے والا لڑکا، یہ تمام ڈیجیٹل دہشت گرد اور ڈیجیٹل غدار کو عمران خان کی محبت میں پاکستان مخالف بیانیاں نہیں بناتے، بلکہ یہ اپنے ڈالروں کی محبت میں پاکستان مخالف بیانیاں بناتے ہیں۔ اچھا، سب سے پہلے تو جناب میں آپ کو یہاں پر دکھانا چاہتا ہوں، یہ میری فیس بک کی پچھلے 90 دن کی جو کمائی ہے، ذرا یہ دیکھ لیں، یہ $399 آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ میں امریکہ کے اندر رہتا ہوں، اینڈ امریکہ میں جو لوگ رہتے ہیں، پاکستان میں بھی جو ہے ان کو پتہ ہے کہ امریکہ میں 1 گھنٹہ اگر آپ سٹور پہ، گیس اسٹیشن پہ کھڑے ہو کر کے کوئی بھی کام کریں گے، مزدوری کریں گے، تو $20 سے $22 آپ آرام سے کما لیں گے امریکہ کے اندر 1 گھنٹے کے۔ یعنی کہ بہت سارے لوگ مزدوری کر کے اتنے پیسے ایک دن میں بنا لیتے ہیں جو 90 دن میں نے فیس بک سے یہ بنایا۔ یہ میری یوٹیوب کی کمائی آپ دیکھ لیں، یہ میری 1 مہینے کی کمائی یوٹیوب کی مجھے یہ مل رہی ہے۔ اب ایک ویلاگ جب میں ریکارڈ کرتا ہوں، ابھی تک تقریباً میری 9 منٹ کی یہ ریکارڈنگ ہو چکی ہے، آگے 20 منٹ تک یہ ویلاگ چلے گا، تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس سب کو ریکارڈ کرنے کے لیے جو ڈیٹا میں لکھ کر یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں، جو ریسرچ میری ہے، اس میں میرا کتنا وقت لگا ہوگا، پھر اس کو ایڈٹ کر کے اپلوڈ کرنے میں کتنا وقت لگ جاتا ہوگا۔ انفیکٹ اپنا قیمتی وقت جو یہاں پہ مجھے کام کر کے اپنا گھر چلانا پڑتا ہے، وہ میں سرو کرتا ہوں صرف اس لیے کہ میں اپنا انپٹ دے سکوں عمران خان کے لیے، اور نظریہ پاکستان جو اس وقت جس کی ضرورت ہے پاکستان کے لیے، لوگوں کو حقائق جاننے کی، اس کے اندر میں اپنا وقت انویسٹ کرتا ہوں۔ ادروائز اگر میں یہی وقت باہر جا کر کام کروں تو میں اس سے کہیں زیادہ پیسے بنا سکوں۔ یہ تو اللہ معاف کرے، دودھ کے 4 گیلن ہی آتے ہوں گے اس میں، جو جس طرح کے پیسے ہمیں یہاں سے مل رہے ہیں۔ بات پیسوں کی نہیں ہے، اس کے بدلے میں ہمیں نقصان کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ڈی جی ایس پی آر صاحب ہماری ٹویٹیں اسکرینوں کے اوپر چلا رہے ہوتے ہیں، تو آپ اس کا سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کس حد تک ایک عام آدمی کے لیے یہ کتنا بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے کہ جب آپ کے اوپر کیسز کر دیے جائیں، ایف آئی اے میں آپ کے خلاف ایف آئی آریں درج کی جائیں، غداری کی، تہذیب عزت کی، اور مختلف قسم کی دفعات لگی ہوں، گھروں پہ چھاپے پڑیں، گھر والے پیچھے فیملی، یہ سارے رسک اس پیسے کے بدلے میں ہم اٹھا رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے یہ عمران خان کے ساتھ ہمارا ایک جنون ہے؟ ہم نے اپنی زندگی، اپنی جوانی عمران خان کو دی ہے، اس کے جلسوں، اس کی ریلیوں کے اندر، اس کو سنتے ہوئے۔ یہ جنون جو ہمارے اندر ہے، اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہم پاکستان کے اندر اپنے بہن بھائی، اپنے بچوں کے ساتھ آزاد ہو کر کے ایک دن کھڑے ہوں گے، جہاں ہمیں کسی بدماش، کسی بڑے عہدیدار کا خوف نہیں ہوگا۔ ہمیں یہ یقین ہوگا کہ ہم جس پاکستان کے اندر کھڑے ہیں، کوئی کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، ہمارے ساتھ آ کر بدماشی نہیں کرے گا، ہماری عزت کے اوپر حملہ نہیں کرے گا، ہماری جان کو اس سے خطرہ نہیں ہوگا۔ اس پاکستان کو بنانے کے لیے ہم یہ جدوجہد کر رہے ہیں اور ساری زندگی کرتے رہیں گے۔
पुट लो जो तुम्हारे से पुटने होता है, नवाज शरीफ के मजदूर। तुम्हारी इस वक्त हुकूमत है, तुम्हारे इस वक्त वजीर हैं, जो बन पाता है कर लो। मैं पिछले साल भी पाकिस्तान आया था, जिंदगी रही, आगे भी पाकिस्तान आऊंगा, और सारी जिंदगी हमारा जीना मरना पाकिस्तान के अंदर है। और हमारी ये लड़ाई, हमारी ये जद्दोजहद सिर्फ इस बात पे है कि पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ का कयाम हो, अदालतें आजाद हों। 4 बदमाश बंद कमरों में बैठ करके अपने जाती मफाद के लिए हम पर फैसले मुसल्लत नहीं करेंगे। अब इसके बदले में तुम अगर हमें गद्दार कहते हो, तुम हमें दहशतगर्द कहते हो, तो वो तुम्हारी मर्जी है, घंटा हमारे फर्क नहीं पड़ता तुम्हारे कहने से। हमें लाइसेंस चाहिए ही नहीं है नवाज शरीफ जैसे ठग से या उसके सनाख्वान से कि हम उससे सर्टिफिकेट लें इस बात का कि हम मुहिब्बे वतन है। ये मेरे बाप का मुल्क है, मेरे दादा का मुल्क है, मेरी जमीनों पर बना हुआ ये मुल्क है, हम इसके मालिक हैं। किसी की जुर्रत नहीं होनी चाहिए ये हमें बताने की कि हम गद्दार हैं या मुहिब्बे वतन है। बहरहाल DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत बड़ा मैसिव क्राउड जो नजर आ रहा है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के खिलाफ, ट्वीट्स करते हुए, पोस्टें करते हुए, टिकटॉक वीडियोस बनाते हुए। इस सब चीज के अंदर एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज थी मेरे लिए जो मेरे सामने आई, वो स्कूल के बच्चों की वीडियोस थी, नौजवानों की, 17-18 साल के नौजवान जिनकी अभी शेव भी नहीं आई, और उनकी हजारों की तादाद में टिकटॉक के ऊपर वीडियोस मेरे सामने आ रही हैं कि भाई वो बिल्कुल तस्वीरें लगा करके इमरान खान की, DG साहब की वाज़े अल्फाज में अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे हैं कि भाई ये बहुत बड़ी ज्यादती की है इमरान खान के हवाले से, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करके। ये बहुत ही मैसिव रिएक्शन है पाकिस्तानी अवाम का इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। बहुत सारी वीडियोस आपकी नज़रों के सामने से गुजरी होंगी। जो चेहरा सामने ला करके नहीं बोल सकता वो मास्क पहन करके बोल रहा है, और जो अपनी वीडियो नहीं बना सकता वो AI जनरेटेड कंटेंट इस वक्त शेयर कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ के जो ऑफिशियल प्लेटफॉर्म हैं, ट्विटर के ऊपर, एक्स के ऊपर, जो उनके अकाउंट्स हैं फेसबुक, टिकटॉक पे, वो इमरान खान की AI जनरेटेड वीडियोस को उनका पैगाम बना करके उसको डाल रहे हैं, और वो इस वक्त वायरल हो रहा है। दूसरी तरफ खान साहब की बहनें जो हैं वो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर इंटरव्यूज, मारियो नवाफल जो हैं उन्होंने खान साहब के साथ स्पेस भी की थी, एक एक्टिविस्ट है ऑस्ट्रेलिया से, मिलियंस ऑफ व्यूज हो चुके हैं। खान साहब की दोनों बहनें डॉक्टर उज़मा और अलीमा खान साहिबा, उनके साथ उन्होंने इंटरव्यू किया, तमाम तफसीलात बताई। इंटरनेशनल मीडिया इस वक्त अमेरिका से, बरतानिया से, ऑस्ट्रेलिया से जर्नलिस्ट जो हैं, मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं, वो इसके ऊपर बात कर रहे हैं। खान साहब की जो ट्वीट, जिस ट्वीट के ऊपर ये सारा मसला क्रिएट हुआ था, उसके 3.4 मिलियन व्यूज सिर्फ उनके एक अकाउंट के ऊपर हो चुके हैं। बहुत बड़ी तादाद में दुनिया इस बयानिए के साथ इस वक्त खड़ी है जो तहरीक इंसाफ का है, जो आम पब्लिक अवाम का है, कि इतने बड़े लीडर के हवाले से एक अदारे के सरबराह ने आकर के ये बातें की। नून लीग की एक रहनुमा है आयशा रजब बलोच साहिबा, इनके ट्वीट्स लोगों को हैरान कर रहे हैं कि वो इस वक्त किसके हवाले से ये ट्वीट्स लिख रही हैं कि फिरौनियत, अल्लाह सबके दिलों में इंसानियत डाल दे, मरना एक दिन सब ने है। फिर वो आगे ट्वीट्स करती हैं कि इनसे पूछने वाला कोई नहीं, उम्मीद है शहबाज शरीफ एक्शन लेंगे। ये ट्वीट्स वो गालबन तलाल चौधरी के हवाले से कर रही हैं। याद रहे ये वही तलाल चौधरी हैं जो इन्हीं MPA के घर पे, कुछ साल पहले की बात है, मुझे डेट एग्जैक्टली याद नहीं है, उनके घर गए थे और आगे उनके भाइयों ने पकड़ के इनको कूट दिया था। वो बड़ा वायरल ट्रेंड था उस वक्त, अस्पताल में लेटे हुए इनको पट्टियां, उन्होंने बदतरीन तरीके से इसकी लेतरॉल की थी तलाल चौधरी साहब की, इनको कूटा था, इनके बाजुओं पे जख्म आए थे। तो वो बड़ा ट्रेंड मशहूर हुआ था कि लड़की के भाइयों ने लड़के को कुट दिया। डेट करने गए थे वल्लाह आलम जिस काम के लिए भी, बहरहाल आपको याद होगा कि तंजीम साजी करने तलाल चौधरी साहब वहाँ पे गए। इनका बयान था कि मैं तंजीम साजी के लिए वहाँ पे गया था, तंजीम साजी का पार्टी का जो अमल होता है उस हवाले से। तो आगे उनके भाइयों ने और कज़नों ने इनको पकड़ करके कूट दिया। तो जनाब वो बहुत बड़ा वाकया था, सारे सोशल मीडिया पे इनकी सबकी हुई, बेइज्जती हुई कि ये रात के इस वक्त एक खातून जो है उहदेदार पार्टी की उसके घर पे क्या करने गए। फिर आगे से उस लड़की के भाइयों ने उसको कूट पीट भी दिया। तो अब इनको जनाब बना दिया गया वजीर। तो अब ये वजीर बनने के बाद ये इनके पास ओहदा है, ताकत है, तो गालबन ये ऐसा कुछ कर रहे हैं, उसका बदला ले रहे हैं या जो भी है। खुल के उन्होंने बात नहीं की और आगे उन्होंने अपना ट्वीट जो था ये फिरौन वाला ये डिलीट भी कर दिया आयशा रजब बलोच साहिबा ने। अल्लाह ताला आपके ऊपर रहम करे, आपकी हिफाजत करे। और आप शहबाज शरीफ से कह रही हैं कि वो इसके ऊपर एक्शन लें। देखिए बीबी, जहाँ तक मुझे लगता है कि अगर तो शहबाज शरीफ को पॉलिटिकल फ़ायदा हुआ इस बात में तो वो ज़रूर एक्शन लेगा, लेकिन अगर आप उसको इस वक्त कोई फ़ायदा ना दे सकी ना तो यकीन जानिए इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं होने वाला है। इसकी माजी की मिसालें हैं। ये राना सनाउल्लाह जो इनके साथ बैठा होता है ना हर जगह पे, ये एक दफ़ा इन्होंने कैप्टन सफ्तर के हवाले से इतनी घटिया बात की थी कि मैं उसको खुल के अपने चैनल पे बता भी नहीं सकता। जब ये पीपल्स पार्टी में हुआ करते थे, इंतहाई नाज़ेब अल्फाज इसने इस्तेमाल किए थे इनकी बीवी मरीम नवाज़ और सास जो है मरीम नवाज़ की वालदा, उनके हवाले से इंतहाई घटिया बयान इनका सोशल मीडिया पर अक्सर वायरल रहता है।
انہوں نے کہا تھا، اور بے نظیر صاحبہ نے اس جرم کی پاداش میں پارٹی سے نکال دیا تھا کہ اتنی گھٹیا بات خواتین کے حوالے سے تم کر رہے ہو، تم نے تو پارٹی میں ہونا ہی نہیں چاہیے، اور انہوں نے اس کو رکھ لیا اپنی پارٹی میں. تو جناب مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایز سچ کریں گے اس کے اوپر ایکشن. جج صاحب کا بیٹا جو ہے بری ہو گیا جناب، اس نے 2 لڑکیاں کچل دیں اپنی V8 بڑی گاڑی میں 16 سالہ بغیر لائسنس کے ڈرائیو کرتے ہوئے، اور پولیس کی انویسٹیگیشن کے مطابق جب اس نے لڑکیاں کچلی ہیں، سکوٹی پہ جا رہی بیچاری، اس وقت سنیپ چیٹ استعمال کر رہا تھا، ویڈیوز بنا رہا تھا لائیو کے، موٹر سائیکل پہ چلتی ہوئی 2 لڑکیوں کو کچلنے کی چس کیا ہوتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کچھ بھی کر رہا ہوگا، سنیپ چیٹ پہ چیٹ کر رہا ہوگا، کچھ بھی کر رہا ہوگا، لیکن وہ سنیپ چیٹ استعمال کر رہا تھا جس وقت یہ ایکسیڈنٹ ہوا. جناب 2 دن حوالات کے اندر گزارنے کے بعد وہ بری ہو چکا ہے. ایک لڑکی کے بھائی اور دوسری لڑکی کی والدہ نے لائیو اپنے بیان میں اسے معاف کر دیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مر گئی بیچاری، اللہ کے پاس ہے، اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. لیکن بہت ہی افسوس ہوا، بہت ہی افسوس ہوا یہ خبر سن کر کے مجھے کہ ان بیچاریوں کے، میں نہیں جانتا کن حالات میں ان کے لواحقین نے یہ صلح کیا ہے. بڑے جج صاحب کے بیٹے ہیں. میں نے مریم خان صاحبہ کا ٹویٹ پڑھ کے آپ کو لاسٹ ویلاگ میں بتایا تھا کہ کس طرح سے جج صاحب موقع واردات پہ پہنچے اور اس کے دوستوں کو اور بیٹے کو وہاں سے فرار کروایا، اور لڑکیاں وہاں پہ تڑپتی بیچاری مر گئیں وہاں پہ، جبکہ پولیس کے ساتھ ڈیل کر رہے تھے جج صاحب وہاں پر. تو ان کے لواحقین نے آج ان کو معاف بھی کر دیا ہے. اللہ معاف کرے. پاکستان میں اکثر بیٹی کی پیدائش پہ تو افسوس ہی ہوتا ہے. چلو شاید اللہ جانے، آپ کو پتہ نہیں ان کے بیٹی کے جو قاتل ہے، یہ جرم تھا، یہ غلطی تھی. امریکہ کے اندر ٹرک ڈرائیور نے بے گناہ قتل کر دیا 4 لوگوں کو ٹرک کے نیچے اپنی غلطی کی وجہ سے. 110 سال قید کی سزا سنائی جج نے اس کو کہ تم نے غلط ٹرن لیا ہے، تم نے قانون توڑا ہے، خلاف ورزی کی ہے ٹریفک قوانین کی، تم نے 4 لوگوں کی جان لے لی اپنی لاپرواہی کی وجہ سے. مشہور زمانہ کیس آپ کو کیمرون ہیرن کا یاد ہوگا، جو ہینڈسم سا لڑکا، ٹک ٹاک پہ بڑی ویڈیوز اس کی وائرل ہوتی رہی ہیں. 2018 میں اس نے ایک ماں اور بیٹی کو اپنی گاڑی کے نیچے کچل دیا تھا. 24 سال قید کی سزا سنائی ہے اسے جج نے کہ تمہاری غلطی تھی یہ. اور یہ بندہ 2 دن کے اندر حوالات سے باہر نکل گیا، آزاد کر دیا گیا اسے. بڑے جج صاحب کا یہ بیٹا تھا، معصوم 2 جانوں کو لینے کے بعد. یہ پاکستان کا نظام ہے. This is what we are speaking about. یہ پاکستان، یہ گندگی، یہ امریکہ جیسی کسی ملک کے اندر، یورپ کے کسی ملک کے اندر جہاں رول آف لا قانون ہے، جہاں انسان برابر ہے، وہاں پہ یہ جرم. جب عدالت کے اندر بیان دے رہا ہے کہ میں سنیپ چیٹ استعمال کر رہا تھا، میرے پاس لائسنس نہیں تھا، انڈر ایج گاڑی چلا رہا تھا سڑک کے اوپر، اس نے 2 زندگیاں لے لی اور 2 دن اس کی سزا حوالات کے اندر. ٹھیک ہے اگر ارادی قتل نہیں تھا یہ، لیکن یہ غلطی تھی، یہ نااہلی تھی. گاڑی اس کو کس نے دی چلانے کے لیے؟ اس کے پاس لائسنس نہیں ہے، وہ 16 سال کا ہے. باپ کے اوپر بھی کیس بنتا ہے. یہ ظلم کی انتہا پاکستان کے اندر ہے کہ مائٹ از رائٹ، جو طاقتور ہے اسے آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. اللہ تعالیٰ فرض کرتا ہے آپ پہ قرآن کے اندر کہ مقتولوں کو انصاف دو، آپ لوگوں کو کھڑا ہونا چاہیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ویلاگ کافی لمبا ہو گیا، اگلے ویلاگ میں آپ سے مزید تفصیلات شیئر کرتا ہوں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.